وہ ताजिर नुमाइंदा नहीं है, एक सियासी जमात के लिए वो काम कर रहे हैं। इन पे प्रेशर इतना आया ये बर्दाश्त नहीं कर सके, उन्हें थोड़ी सी अपनी मालूमात को इजाफा कर लेना चाहिए। मैं मसले में पढ़ना ही नहीं चाहता, मेरा ये मामला ही नहीं है यार वसीम बता। मैं कहता हूँ कि मैं इनके बीच में मैंने इंटरेस्ट नहीं किया, ये बहुत मैंने इनको इंटरेस्ट नहीं किया, हमारे मेहरबानी ये तामुल से मेरी बात सुने। जावेद कुरैशी साहब जो है प्रेसिडेंट हैं ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान सिंध के। तो जाहिर है वो एक जावेद साहब अस्सलाम वालेकुम। जावेद साहब को आवाज आ रही है मेरी? सर बिल्कुल आवाज आ रही है, मेरी आवाज आ रही है आपको? सर आ रही। अच्छा सर चलें, मैंने बात तो कोई और करनी थी लेकिन शब्बर जहरी साहब ने जो एक नुक्ता उठाया पहले आप इसका तो जवाब दीजिए कि भाई यानी आप ये कह सकते हैं नेशनल टेलीविजन पे जो आपको लाखों लोग देख रहे हैं कि भाई आपकी जो तंजीम है ये ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान जिसके आप सिंध चैप्टर के हेड हैं, ये ताजिरों की पाकिस्तान में एक नुमाइंदा बॉडी है और इससे कल कोई भी गवर्नमेंट एग्री करेगी तो फिर आपकी जिम्मेदारी भी होगी कि फिर उसको आप इन्फोर्स भी करवाएंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, लेकिन अब नईम मीर साहब जो है वो भी ताजिर ही है ना, वो भी किसी तंजुमन के सरबराह है, लेकिन वो तो आपके साथ नहीं है। मैं उनके लिए कोई कमेंट्स पास नहीं करूंगा, वो ताजिर नुमाइंदा नहीं है, एक सियासी जमात के लिए वो काम कर रहे हैं। अब वो सियासी जमातों के लोग तो आपके भी आज के प्रोटेस्ट में शामिल हुए तो वो आपको ये कह देंगे कि जनाब आप लोग किसी सियासी जमात नहीं बादामी साहब मैं अर्ज करूं आपसे, सर हमने कॉल दी है, उन्होंने हमारी कॉल की हिमायत की है, कॉल ताजिर बरादरी की तरफ से है और ये शब्बर साहब जो बात कर रहे हैं इनकी वो लॉजिक नहीं बनती। आज साबित हमने किया कि पूरा पाकिस्तान का शटर डाउन कर कि तमाम ताजिर बरादरी एक प्लेटफॉर्म पर यकजा थी तो इसलिए पूरे पाकिस्तान का शटर डाउन हुआ। ये सबसे अच्छा एक मैसेज पूरे पाकिस्तान में गया है। जो शब्बर साहब बातें कर रहे हैं ये बातें इनको अच्छी नहीं लगती। ये वही दौर था जब शब्बर साहब FBR के जब चेयरमैन थे, ये बीच में मदार ये बीच में छोड़कर चले गए थे, इन पे प्रेशर इतना आया ये बर्दाश्त नहीं कर सके। आज ये ताजिरों के मुतालिक जो रिमार्क्स देते हैं मुझे इनसे इख्तलाफ है शब्बर साहब से। अच्छा ठीक है, लेकिन वो तो एक खाली नुक्ता उठा रहे हैं कि भाई गवर्नमेंट बात किससे करे, कोई नुमाइंदा तंजीम है या नहीं, लेकिन आप कह रहे हैं ठीक, आप कह रहे हैं कि भाई आज की हड़ताल इस बात का मजहर है कि हम नुमाइंदा तंजीम है क्योंकि आज बाय एंड लार्ज जो है वो पाकिस्तान में कारोबार बंद रहा है। सो आप ये कह रहे हैं, ठीक, आई नोटेड। नईम मीर साहब भी हमारे साथ, मैं जरा जी सर शबर आप पॉइंट एक मैं कल नईम मीर साहब को भी लाता हूँ बाकी। जी सर वसीम साहब मैं एक बात बता दूं, मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ, जो साहब आपके साथ बैठे बिल्कुल सही कह रहे हैं कि हड़ताल करने में ये सारे एक साथ हैं। अच्छा बिल्कुल सही है, मगर जब मैं एनफोर्स करने पर आऊंगा तो ये एक साथ नहीं है। मैं इनकी बुराई में नहीं कह रहा, मैं इनकी अच्छाई में कह रहा हूँ। और ये आप अपने जाती तजुर्बे की बुनियाद पर कह रहे हैं? नहीं, मैं 40 साल से इस चीज को डील करता रहा हूँ और मैं तो सिर्फ 6 महीने चेयरमैन FBR रहा हूँ। हाँ। मगर मेरा टैक्स के मामला का तजर्बा 40 साल का है। बिल्कुल ठीक है, और मैं इस चीज को देखता रहा हूं और इस दफा ये जो साहब आपके साथ बैठे जो भी हैं इनके साथ बड़ा शदीद धोखा हुआ है। इनको समझ ही नहीं आई कि ताजिर दोस्त स्कीम कोई स्कीम नहीं है, ये सिर्फ एडवांस टैक्स का एक तरीका था जिसको ये ताजिर दोस्त समझते रहे। इसमें इनका भोलापन ज्यादा है या हुकूमत की चालाकी ज्यादा है? कोई चालाकी नहीं है, इनका ये समझ रहे थे कि गवर्नमेंट ने इनको कोई स्कीम दी है और जो अमाउंट एडवांस टैक्स में ली जा रही है यही लायबिलिटी है, मगर ये ऐसा नहीं है। गवर्नमेंट ने गलत बयान नहीं किया, ये गलत समझे जो भी नहीं, गवर्नमेंट ने गलत बयानी नहीं की, गवर्नमेंट ने बार बार कहा था कि ये एडवांस टैक्स है। इनको समझ नहीं आई। अच्छा ठीक है, नईम मीर साहब भी हैं हमारे साथ जो कोऑर्डिनेटर है ताजिर स्कीम के, और फिर हमारे साथ ऑफ कोर्स अफनानुल्लाह साहब, सेनेटर महमूद साहब। आज सर टाइम है हमारे पास, हमने इसी मौजूद बात करने सबसे बात करेंगे। नईम मीर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर पहले तो एक जिमनी सवाल, चूंकि ये गजल छेड़ दी है शब्बर जहरी साहब ने, तो इस पर आप एक बात कर लीजिए, फिर हम ताजिर स्कीम पर आते हैं। कि वो ये कहते हैं कि भाई एक प्रॉब्लम ये है कि गवर्नमेंट बात भी किससे करे, कोई नुमाइंदा ताजिर तंजीम तो है नहीं। जरा आपका नाम लेकर बात है कि आप भी कहने को ताजिर रहनुमा है, लेकिन आप की राय जो है वाकई ताजिर हजरात से अलग है। या खुद जावेद साहब ने कहा कि आपके बारे में ज़्यादा कमेंट नहीं करेंगे, बट वो समझते हैं कि आपका तो पॉलिटिकल टिल्ट एक सियासी जमात की तरफ, शायद नून लीग की तरफ इशारा कर रहे थे। तो इस सवाल का पहले जवाब दे दें कि यानी इसमें मतलब ताजिर नुमाइंदा तंजीम कौन सी है दरअसल? देखने की बात यह है कि ये जितनी भी हमारी ताजिर तंजीमें हैं ये बाज़ाब्ता रजिस्टर्ड बॉडीज तो हैं नहीं। हाँ। ये तो सारे हम ख्याल कुछ दोस्त होते हैं जो मुख्तलिफ ज़िले तंजीमें जहाँ इलेक्शंस होते हैं वहाँ से ये इकट्ठा होते हैं
اور اوپر یہ اپنی ایک باڈی بنا لیتے ہیں جو لائک مائنڈڈ دوست ہوتے ہیں یا لائک مائنڈڈ لوگ ہوتے ہیں. اس میں کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے, بڑے شہروں کے لوگ لائک مائنڈڈ ہو سکتے ہیں, کچھ مفاداتی گروپس جو ہوتے ہیں وہ لائک مائنڈڈ ہو جاتے ہیں, یا کسی سیاسی وابستگی کی بنا پر. نہیں صاحب, آپ اپنے آپ کو آل پاکستان انجمن تاجران کا حصہ مانتے ہیں؟ آپ اپنے آپ کو اس کا ظاہر ہے ہم آل پاکستان انجمن تاجران میں ہی ہیں, اور کہاں ہیں ہم تو. لیکن اس معاملے میں آپ کی رائے ان سے مختلف ہے, چونکہ وہ تاجر دو اسکیم کے خلاف ہڑتال کر رہے ہیں اور آپ تاجر دو اسکیم کے کوارڈینیٹر لگے ہوئے ہیں. جی تاجر دو اسکیم جو ہے نا اس کے اندر سکم موجود تھے نا, اور یہ تاجر دو اسکیم کے خلاف ہڑتال نہیں ہے. میں آپ کو اس بات کی وضاحت کر دوں, وہ تو خود کہہ رہے ہیں تاجر رنما, میں نے صبح سے دیکھا ہے ٹیلی ویژن پہ, خود آ کے کہہ رہے ہیں. بات تو آپ میرا موقف لیں نا سر بالکل. بات یہ ہے کہ یہ 42 شہروں میں آئی, لیکن ہڑتال تو 42 شہروں سے کہیں زیادہ جگہوں پر ہوئی ہے, احتجاج تو کہیں زیادہ جگہوں پر ہوا. نواب شاہ میں تاجر دو اسکیم ہے ہی نہیں, وہاں پر بھی ہڑتال ہوئی. بات یہ ہے کہ یہ تاجر دو اسکیم کے خلاف ہڑتال نہیں ہوئی, کیونکہ تاجر دو اسکیم تو ابھی انفورس ہی نہیں ہوئی, اس کے اوپر تو کوئی کاروائی نہیں ہوئی. اصل مسئلہ بجلی کے بلوں کی قیمت ہے, کساد بازاری ہے, معیشت کی گراوٹ ہے, اور اصل مسئلہ یہ ہے کہ تاجر جو ہے وہ اس وقت دباؤ کا شکار ہے, بالکل اسی طرح جس طرح ہماری ریاست دباؤ کا شکار ہے, اور وہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہے, اور تاجر بخلا گیا. اس کو بھی کلیئر کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے جاوید صاحب پلیز ذرا مجھے کوئکلی, ابھی تفصیل میں نہیں, تفصیل سے بعد میں بات کریں گے, کوئکلی بتا دیں کہ بنیادی طور پہ آپ کی آج کی ہڑتال کن حوالوں سے تھی؟ یعنی کہ ظاہر ہے اس میں آپ کہیں گے سارے مطالبات ہیں, تاجر دو اسکیم بھی ہے, مہنگائی بھی ہے, بجلی کا بل بھی ہے, لیکن اس میں تاجر دو اسکیم کتنا بڑا عنصر ہے اس آج کی ہڑتال کا؟ جاوید صاحب جی سب سے پہلے بادامی صاحب, یہ ہڑتال ہماری ہے ہی یہ تاجر دوست اسکیم کے خلاف. یہی تو میں عرض کر رہا ہوں. میرے بھائی جو غلط بیانی سے کام دے رہے ہیں انہیں پتہ نہیں, انہوں نے 6 شہروں میں یہ اسکیم متعارف کرائی, اس کے بعد انہوں نے 42 شہروں پورے ملک میں جانا, اس کے بعد اس کے بعد ابھی ہے کراچی, لاہور, اسلام آباد, پنڈی, پشاور, کوئٹہ, بعد میں پھیلے گی نا آگے. 6 کے بعد انہوں نے 42 میں کی, لیکن وہ بڑی سادگی سے یہ بات کہہ رہے ہیں. اور دوسری بات کا میں ان کا جواب دینا چاہتا ہوں, ہماری رجسٹرڈ باڈی ہے, باقاعدہ الیکشن ہے. میرے بھائی کی معلومات تھوڑی ناقص ہے اس مسئلے پہ, انہیں تھوڑی سی اپنی معلومات کو اضافہ کر لینا چاہیے. میں اس مسئلے میں پڑھنا ہی نہیں چاہتا, میرا یہ معاملہ ہی نہیں ہے یار وسیم بادامی. میں کہتا ہوں کہ میں ان کے بیچ میں میں نے انہیں انٹرپٹ نہیں کیا, یہ بہت بڑے ہمارے مہربانی یہ تحمل سے میری بات سنیں, میں نے انہیں انٹرپٹ نہیں کیا تو میری بات بھی تحمل سے آپ نقطہ مکمل کر لیں, ہماری بات کو تحمل سے سنیں. کہیں ہم غلط کہہ رہے ہیں تو بالکل آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ہم اس جگہ پہ غلط ہیں. لیکن میرے دوست نے یہ بات کہی کہ جی وہ آج نواب شاہ میں بھی ہڑتال ہوئی. بھائی نواب شاہ کے قصبے میں بھی ہڑتال ہوئی ہے, انہیں نظر آ رہا ہے کہ یہ تمام لوگ اس کی لپیٹ میں آئیں گے. اس کے بعد آئی پی پی کے جو معاہدے ہیں اس کے خلاف ہڑتال تھی. بجلی کے بلوں میں بے تحاشا جو ٹیکس. جاوید صاحب نوٹڈ. ہمارے ساتھ میں اس سے پہلے کہ نعیم صاحب سے پوچھوں کہ بھائی تاجر دو اسکیم میں, اب وہ آپ سے پوچھوں گا آپ کو اس میں ایشو کیا ہے, نعیم صاحب بتائیں کہ اس میں اچھا کیا, آپ نے برا کیا.